Mujahid sir for a beautiful tarana. अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज 26 जनवरी यौम जमहूरिया के मौके पर हम यौम जमहूरिया सेलिब्रेट कर रहे हैं, यौम जमहूरिया मना रहे हैं। लेकिन यौम जमहूरिया मनाने से पहले हम इस बात को जहन नशीन कर ले, जहन में रखें कि हमारे मुल्क के क्या अहवाल हैं, क्या हालात हैं। जैसे पहले CAB, CAA, NRC, उसके बाद मज़ीद इम्तियाज़ जैसे चीज़ों को लाया गया, कवानीन को लाया गया, और उन कवानीन को लाने के बाद जामिया मिलिया इस्लामिया के स्टूडेंट्स, उसके बाद JNU के स्टूडेंट्स, तलबा और तालिबात के साथ जो मज़ालिम ढाए गए, उन्हीं के ऊपर चंद लाइन मैं आपके सामने पेश करूँगा। उम्मीद करता हूँ कि वो चीज़ें आपको पसंद आएंगी, क्योंकि मैं भी जामिया मिलिया इस्लामिया यूनिवर्सिटी का एक स्टूडेंट रह चुका हूँ, और उनका दर्द मेरा दर्द है, उन स्टूडेंट्स का दर्द हमारा दर्द है। बस उसी को लेकर के चंद लाइन आपके सामने पेश कर रहा हूँ, समाअत फरमाएं। ऐ तलबे जामिया मिलिया तुम शाद रहो, आबाद रहो। ऐ तलबे जामिया मिलिया तुम शाद रहो, आबाद रहो। इंसाफ की खातिर तलल बदल तुम सबने गोली खाई है। कहीं सर फूट गई, आँख गई, कहीं टूटी कोई गलाई है। रोटी पानी शिक्षा की जगह तुम सबने लाठी पाई है। फिर भी इंसाफ की वो, फिर भी इंसाफ की वो आवाज़ जो तुमने उठाई है। ऐ तलबे जामिया मिलिया तुम शाद रहो, आबाद रहो। सच्चाई की खातिर तुम सबने हर जबर सहा शहदादों का। सच्चाई की खातिर तुम सबने हर पहर सहा नमरूदों का। सच्चाई की खातिर तुम सबने हर जुल्म सहा फिरऔनों का। सच्चाई की खातिर तुम सबने, सच्चाई की खातिर तुम सबने हर जौर सहा जल्लादों का। ऐ तलबे जामिया मिलिया तुम शाद रहो, आबाद रहो। आवाज़ जो तुमने उठाई है हर कान से जा टकराई है। भारत के सभी खूंखारों पर हर मुल्क ने उंगली उठाई है। नाराज़ विदेशों में भारत का हाकिम एक दंगाई है। नाराज़ विदेशों में भारत का हाकिम एक दंगाई है। जो रंगा बिल्ला और कुफू, जो रंगा बिल्ला और कुफू कुत्ता का हकीकी भाई है। ऐ तलबे जामिया मिलिया तुम शाद रहो, आबाद रहो। हमारे यहाँ जो भी एहतजाज हो रहे हैं उनमें हमें शिरकत ज़रूर से ज़रूर करना चाहिए, क्योंकि ये हमारे आइन का सवाल है, हमारे मुल्क के कवानीन का सवाल है। आज के दिन 26 जनवरी यौम जमहूरिया के मौके पर हमारा कानून लिखा गया था, हमारा कानून, हमारा आइन हमारे ऊपर मुसल्लत किया गया था। तो जो कवानीन, जो कानून हमारे ऊपर मुसल्लत किया गया था, हम उसी को मानने वाले हैं, ना कि नए तरह के जो भी कवानीन आएंगे, जो भी हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में इजाफा किया जाएगा उसको हम नहीं मानेंगे। तो जो भी सारी चीज़ें एहतजाज वगैरह की जाती हैं उसी के ऊपर चंद लाइन आए हैं। सच्चों को भी है मालूम ये सच, झूठों को भी है मालूम ये सच। पुलिस को भी है मालूम ये सच, पब्लिक को भी है मालूम ये सच। तुम पुलिस
سے بچے بچیاں ہو، تم اس گلشن کی کلیاں ہو، اپنوں کو بھی ہے معلوم یہ سچ، اپنوں کو بھی ہے معلوم یہ سچ، غیروں کو بھی ہے معلوم یہ سچ، اے طلبہ جامعہ ملیہ تم شاد رہو آباد رہو، جو زہر پلاتے ہیں حاکم اس زہر کے تم تریاق بنو، ہر سادہ مزاجی چھوڑ کے تم اے دوست ذرا چالاک بنو، تم نہرو اور سردار بنو، تم خان عبدالغفار بنو، ظالم کی حکومت چھین کے تم، ظالم کی حکومت چھین کے تم ہر سو شہرا آفاق بنو، اے طلبہ جامعہ ملیہ تم شاد رہو آباد رہو، وہ دن بھی کسی دن آئے گا تڑپیں گے تمہارے دشمن ہی، ہنسنے کا تمہیں ہی حق ہوگا روئیں گے تمہارے دشمن ہی، میدان میں تم ہی ٹھہرو گے بھاگیں گے تمہارے دشمن ہی، یہ جنگ تو تم ہی جیتو گے، یہ جنگ تو تم ہی جیتو گے، ہاریں گے تمہارے دشمن ہی، اے طلبہ جامعہ ملیہ تم شاد رہو آباد رہو، اس ملک کے غداروں کے لیے تم سخت جگر جلاد رہو، ہم چاہتے ہیں تم یوں ہی سدا مجبوروں کی امداد رہو، اے طلبہ جامعہ ملیہ مظلوموں کی فریاد رہو، ہر وقت اسی جذبے کے تحت، ہر وقت اسی جذبے کے تحت تم قابل دیدار رہو، اے طلبہ جامعہ ملیہ تم شاد رہو آباد رہو، تم حق کے سپاہی بہر وفا کے ایک ماہر تیراک بنو، اعدائے وطن شاطر ہے بہت تم ان سے بھی چالاک بنو، بے خوف رہو پر عزم رہو، بے خوف رہو پر عزم رہو، بزدل نہ بنو بے باک بنو، اے طلبہ جامعہ ملیہ تم شاد رہو آباد رہو، تم اپنے وطن کی دیواروں کی اینٹ بنو، بنیاد بنو، اس دوسری آزادی کے لیے تم ٹیپو کی اولاد بنو، تم گاندھی اور اشفاق بنو، تم گاندھی اور اشفاق بنو، تم مولانا آزاد بنو، اے طلبہ جامعہ ملیہ تم شاد رہو آباد رہو، دنیا کے سبھی دمداروں تک آواز تمہاری پہنچی ہے، دنیا کے سبھی غمخواروں تک آواز تمہاری پہنچی ہے، دنیا کے سبھی درباروں تک آواز تمہاری پہنچی ہے، دنیا کے سبھی سرکاروں تک، دنیا کے سبھی سرکاروں تک آواز تمہاری پہنچی ہے، اے طلبہ جامعہ ملیہ تم شاد رہو آباد رہو، یہ رزم جو تم نے چھیڑی ہے تاریخ کا روشن باب ہے، یہ رزم جو تم نے چھیڑی ہے تاریخ
کا روشن باب ہے یہ، سرکار لفظوں کی خاطر ایک جان لیوا گرداب ہے یہ، اے طلبہ جامعہ ملیہ جو جنگ یہ تم نے چھیڑی ہے، اس جنگ کا حامی دیکھو تم، اس جنگ کا حامی دیکھو تم، اس ملک کا جن سیلاب ہے یہ، اے طلبہ جامعہ ملیہ تم شاد رہو آباد رہو، انصاف پسند انسانوں کے ذہنوں میں ہمیشہ یاد رہو، اس ملک کے ہر دشمن کے لیے تم مومن نہیں فولاد رہو، ہے میری دعا تم بھارت کی، ہے میری دعا تم بھارت کی، تاریخ میں زندہ باد رہو، اے طلبہ جامعہ ملیہ تم شاد رہو آباد رہو، اے طلبہ جامعہ ملیہ تم شاد رہو آباد رہو۔ جزاکم اللہ خیر واسم جزا السلام علیکم۔ Wow, amazing! Audience, please put your hands together for Mujahid sir.